बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्वा फैमिली व्लॉग में वेलकम हो गया। तो आज पहले मैं ये जो भी व्लॉग बनाए आज थोड़ा सा मुख्तलिफ है उनसे, क्योंकि आज जो मैं बना रही हूँ वो अपने बच्चों का एक टेस्ट ले रही हूँ। वैसे तो बीच बीच में मैं लेती रहती हूँ, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज यहाँ पे इसी चीज़ का व्लॉग बनाया जाए। मैं अपने बच्चों से मुख्तलिफ इस्लामी सवालात करूँगी और इनसे कुछ कलमे सुनूँगी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, और इनसे कुछ सूरतें सुनूँगी कि क्योंकि ये सिपारे में भी पढ़ती हैं। तो हमें हर किसी को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि अगर हम स्कूल की अच्छी तालीम बच्चों को दे रहे हैं तो इस्लामी तालीम भी देनी चाहिए। तो इस वजह से तो हम इसलिए मैं पूछूँगी उर्वा से, सबसे पहले उर्वा से पूछूँगी। अच्छा उर्वा, आप मुझे पहले ये बताएं कि ना नमाज अजान के बाद की दुआ सुनाएं पहले मुझे। अजान के बाद की दुआ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजान के बाद की दुआ, अल्लाहुम्मा रब्बा हज़हित्ता व तित्ता अम्मा वस्राति क़ाइमा अति मुहम्मदन वसीलता वल फजीला वदरजतिया व बअसहु मक़ामम महमूदन लिल्लज़ी वअत्ता व ज़ुक़ना शफ़ाअतन यौमल क़ियामा इन्नका ला तुख़लिफ़ुल मिआद। वेरी गुड। अच्छा ईशा, आप मुझे ये बताएं कि जब घर से बाहर जाते हैं तो कौन सी हम दुआ पढ़ते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाबाश। अच्छा मैं अब आप दोनों से पूछ रही हूँ कि कुरान पाक की जो सबसे पहली सूरत है वो कौन सी है? सूरत फातिहा। सही। और ये बताएं कि सबसे बड़ी सूरत कुरान पाक की कौन सी है? सूरत बकरा। सही। और सबसे छोटी? सूरत कौसर। ओके सही। और सबसे आखिर में कुरान पाक की कौन सी सूरत है? सूरत नास। सही। अच्छा और मैं ये बताएं कि आप 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती हैं आप? फजर की छूट जाती है कभी कभार, और ऐसे वो ईशा की रह जाती है, वरना तो पढ़ती हूँ। आपको उठना चाहिए, अब आप पे फ़र्ज़ है नमाज, पता है ना? जी ठीक है, मैं उठा करूँगी इंशाअल्लाह ताला। रात को जल्दी सोएंगी, सुबह को उठेंगी ना? रात को जब सोना नहीं है तो सुबह को उठना भी नहीं है आपने। अच्छा आप ये बताएं कि हम दिन में कितनी नमाज़ें पढ़ते हैं? 5। सही। और फजर की रकात बताएं कितनी है? फजर की रकात 4 है। हाँ। 2 सुन्नत 2 फर्ज। ओके। ज़ोहर की 12 बताएं रकात? 4 सुन्नत 4 फर्ज, 2 सुन्नत 2 नफल। और असर की? असर की 4। वैसे 8 होती है, लेकिन बहुत से लोग 4 पढ़ते हैं, हमें 8 पढ़नी चाहिए। 4 सुन्नत 4 फर्ज। ओके। और मगरब? मगरिब की 7 रकातें होती हैं, 3 फर्ज, 2 सुन्नत 2 नफल। सही। और ईशा की? ईशा की 17 रकातें हैं। मम्मा को मैं आपके साथ ही पढ़ती रहती हूँ, इसलिए मुझे इतना आइडिया। 4 सुन्नत 4 फर्ज, 2 सुन्नत 2 नफल, 2 सुन्नत 2 नफल, 3 वितर 2 नफल। ठीक है। अब मैं इन्हें याद करो। करूँगी। हाँ इसको याद करो अच्छे से, और आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन सी कौन सी लिखाते हैं, ठीक है ना? तो ईशा आप कितनी नमाज़ें पढ़ती हो? मैं रात वाली भूल जाती हूँ, सुबह को रोज पढ़ती हूँ। आती हो ना? तो आप अच्छे से पढ़ा करो और नमाज में इधर उधर नहीं देखते होते, ठीक है? चाहे आपकी कोई चीज़ खा जाए तो आपने उसके पीछे भागने लग जाना, ठीक है? और इधर उधर भी नहीं देखना। आप तो नमाज में ईशा को भी, हादिया को भी मारने लग जाती हो, है ना? हैं? जब नमाज पढ़ते हो। अच्छा हादिया इधर आओ। अच्छा ईशा, हम किसकी इबादत करते हैं? अल्लाह ताला की। अच्छा ये बताओ हम किसकी उम्मत हैं? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम उम्मत है, और हमें इस बात पे बहुत फख्र है। सुभान अल्लाह। अच्छा ईशा आप ये बताएं कि इस दुनिया में सबसे पहले पैगंबर कौन आए थे? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। हाँ उसमें भी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम है, उसको बोलना नहीं आया। चलो वेरी गुड। और
اچھا یہ بتائیں کہ جب ہم اس دنیا سے جائیں گے، ٹھیک ہے نا، جب ہم قبر میں جائیں گے حساب کتاب ہوتا ہے نا، میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ حساب کتاب ہوتا ہے، تو سب سے پہلے کس چیز کا حساب ہوگا؟ نماز کا۔ جی وہ فرشتے ہم سے یہ پوچھیں گے کہ آپ نے کتنے وقت کی نماز پڑھی۔ اچھا عائشہ، جب آپ رات کو سونے لگتی ہو تو آپ مما کو کون سی دعا سنا کے پھر سوتی ہو؟ سونے کی دعا کون سی؟ بسم اللہ بسم اللہ آمنت بسم اللہ آپ بھول رہی ہو ابھی؟ بسم اللہ میں سنو اللہم بسمک آمنت واحیا آگے اب یاد سناؤ۔ اللہم بسمک آمنت واحیا۔ ٹھیک ہے، اور مجھے لگتا ہے یہ جہاں سے آپ کے دانت ٹوٹے ہیں نا وہاں سے آپ کی یادداشت دماغ سے نکل جاتی ہے نا۔ دودھ دعا۔ اچھا سناؤ۔ اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ۔ یہ کب پڑھتے ہیں؟ جب دودھ پینے۔ دودھ پیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ عالیہ آپ تو مجھے چھوڑو نا، عالیہ اب آپ بھی سناؤ نا مجھے کچھ عالیہ۔ اچھا تو فرینڈس یہ ایسا ہے کہ میں ایسے ہی بچوں سے نا مختلف سوالات کرتی رہتی ہوں کہ ان کو نا دین کے بارے میں پتہ چلے، کیونکہ ہم کیا کہتے ہیں کہ ہم اچھے اسکولوں کو تو ترجیح دیتے ہیں پر ہمیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم نے ان کو دینی تعلیم بھی دینی ہے۔ میں نے پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو دیکھی تو اس میں ایک قاری صاحب تھے جو ہر کسی سے سوال کرتے پھر رہے تھے۔ بہت افسوس کی بات ہے، بہت ہی مجھے دکھ ہوا اس ویڈیو کو دیکھ کے، کیونکہ اس میں کیا ہوا کہ میں نے دیکھا کہ نوجوان ہمارے ملک کے ان کو یہ نہیں پتہ تھا ہم کس کی امت ہیں، ہمارے نبی کون ہیں۔ تو یہ میں کہتی ہوں کہ یہ ماں باپ کی ہی غفلت ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہمارے بچوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ اسلام کے بارے میں۔ ہم بہت اچھے اچھے اسکولوں میں پڑھاتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں کہ جس اسکول کی 20 سے 25 ہزار فیس ہوتی ہے وہاں تو لگا لیتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کیا ہوتا ہے جناب، وہ کہتے ہیں کہ انگلش یہاں پہ پڑھائی جاتی ہے، ہمارے بچے سے یہاں انگلش میں ہی بات کی جاتی ہے، پر افسوس کی بات یہ ہوتی ہے کہ ان کو دین کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتہ ہوتا۔ میری ویڈیو ہو سکتا ہے کہ کسی کو میری ویڈیو سے اعتراض ہو، پر میرا نہیں خیال کہ اس بات پہ کوئی بھی اعتراض کرنا چاہیے، کیونکہ یہ میرے خیال سے تو بہت اچھی بات ہے۔ تو ہمیں اپنے بچوں کو ہر ہفتے میں سوال جواب کرنے چاہیے، ان کو خود بھی دین کے بارے میں باتیں بتانی چاہیے، کیونکہ اگر ہم کہیں کہ بچے خود ہی سیکھ لیں گے تو کبھی ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ بچے کبھی بھی ایسے نہیں کرتے۔ تو ایسا ہے کہ میں ہادیہ کو بھی نا سکھاتی رہتی ہوں کہ مختلف دعائیں، اور الحمدللہ اسے بھی دودھ پینے کی، رات کو سونے سے پہلے کی، اور باہر جانے کی دعا اس کو یاد ہے، پر اس وقت وہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ بچے جب کیمرے کے سامنے آتے ہیں تو وہ بھول بھی جاتے ہیں۔ عشاء تھوڑی نروس ہو رہی تھی، اور یہ ہے کہ ہادیہ تو بالکل ہی نہیں آئی کیمرے کے سامنے، کیونکہ بچے اس چیز سے نا تھوڑا کنفیوز ہو جاتے ہیں۔ تو آپ لوگ بھی بتائیے گا کہ کیا آپ اپنے بچوں کے ایسے ان کا تھوڑا سا ٹیسٹ لیتے ہیں، اور میرے خیال سے لینا چاہیے۔ تو اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو اپنی کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر میری کوئی نیو ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔